अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मशाल टाइम्स और मैं हूं मीर मुदस्सिर, आपका मनपसंद प्रोग्राम लेकर पंचायत की बात सरपंच के साथ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। आज हमारे मेहमान है ज़िला पुलवामा से ताल्लुक़ रखने वाले पंचायत हल्का मारवल के सरपंच मोहम्मद रमज़ान डार साहब, जिनके साथ बातचीत करेंगे कि इन्होंने जब सरपंची का ओहदा संभाला अपने हल्के के अंदर, उससे पहले उस इलाके में तरक्की के लिहाज से क्या कुछ था, और जब इन्होंने सरपंची का ओहदा संभाला उसके बाद इलाके में या जो पंचायत हल्का है मारवल इलाका है उसमें तरक्की के हवाले से क्या कुछ हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। डार साहब, मैं जानूंगा वो कौन सा दिन था, आपको याद होगा, जब आपको इस कुर्सी पर बिठाया गया लोगों के हवाले से, यानी सरपंच की कुर्सी जो ओहदा है वो दिया गया, वो तारीख आपको याद हो? वो तारीख है 2020 यानी कि 2020 से जी। पहला तो हुआ इलेक्शन है 2018 से, उसमें उस वक्त तो हमने नहीं लिया हिस्सा, तो बाद में जब दूसरा सेशन आया तो 2020 उसमें मैंने इलेक्शन का हिस्सा लिया। पहले तो मैं ये पंचायत के बारे में जब आप क्वेश्चन करते हो तो पहले मैं मरकजी सरकार जी और गवर्नर इंतजामिया का शुक्रिया अदा करता हूँ। साथ साथ ही जो आपने डिस्ट्रिक्ट पुलवामा की मैं बात करूँ, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का, तो उनका भी मैं मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ। जहाँ तक वर्कर्स का ताल्लुक है, डेवलपमेंट का ताल्लुक है, उससे पहले जो कुछ हुआ था वो लोगों के सामने आयान है, कुछ नहीं हो पाया। लेकिन जब मैंने अवाम की मैंडेट के लिहाज से मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने मुझे मैंडेट दिया, हिस्सा दिया, मुझे मुंतखब किया, तो उस वक्त से आज तक जो मैंने वर्कस किया है 3 टायर सिस्टम के लिहाज से वो आयान है लोगों के सामने। मैं उस पर बहुत खुश हूँ और लोग भी बहुत खुश हैं। जैसा कि एजुकेशन के बारे में, हेल्थ के बारे में, रोड्स एंड बिल्डिंग्स के बारे में, पीएचई डिपार्टमेंट के बारे में, या शीप हस्बेंड्री के बारे में, फूड एंड सप्लाई CAPD के बारे में, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के बारे में, या इसी तरह विडोज एंड ओल्ड एज फार्म्स के बारे में, रेवेन्यू डिपार्टमेंट के बारे में, मतलब है कि रिलेटेड जितने भी हैं पंचायत डिपार्टमेंट, पंचायत रिलेटेड टू पंचायत, मैं उन सभी मुलाजमों का, चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो, उनका बहुत मशकूर हूँ जो मैंने कोऑपरेट किया है। वो सिर्फ मैंने इसलिए उनको प्लान जब मैं देता तो वो तुरंत हो जाता। जितने भी फंड्स आते हैं तो मैं ग्राम सभा में उनको लोगों को बुला करके उनसे मशवरा लेके जो वो कहेंगे तो मैं प्लान अप्रूव करता हूं, तो वो काम वो वर्कस हो जाते। हाँ। अच्छा, एक बात डार साहब यहाँ जरूर कहना चाहूंगा, आपने बहुत सारे डिपार्टमेंट्स का नाम लिया, करीब 15-12 डिपार्टमेंट्स आपने गिनवाए। हम भी देखते हैं कि एक सरपंच जो हल्के के अंदर होता है, पंचायत के अंदर होता है, उसके ऊपर काफ़ी जिम्मेदारियां आयद की गई है सरकार की जानिब से। अगर हम देखें तो चाहे वो हेल्थ वर्कर जो होती है उसकी अटेंडेंस के रिलेटेड हो, मिड डे मील्स के रिलेटेड हो, तो इस हवाले से आपको कैसा लग रहा है जो पावर्स आपको दिए गए हैं अपने हल्कों के अंदर? क्या सरकार ने सिर्फ ये मुंह से बोला है कि आपको पावर्स दिए जाएंगे, या वाकई में उनको इंप्लीमेंट किया गया है, ग्राउंड पर आप उन पावर्स के तहत काम कर रहे हैं इलाके के लिए? जहां तक एम्पावर का सवाल है, ताल्लुक है, उस पर मैं बहुत खुश हूँ। मैं ये नहीं कहूँ कि सब कुछ हुआ, लेकिन मैं अपने वर्कर्स, जहां तक पंचायत एम्पावर की बात में करता हूँ, उसके मुताबिक मैं अपने तरीके से, अपने बलबूते नहीं, लेकिन मैं खुश हूँ, मुतमईन हूँ कि वाकई तौर जो मरकजी सरकार और गवर्नर इंतजामिया, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने कोऑपरेट किया, तो जो वर्कर्स नहीं हो पाया आज तक वो तो मैंने किया। यानी ग्राउंड पर जो पोजीशन पंचायत में जो परेशानियां थी वो पूरे हो गए। लाइक मीन्स कि मैं पहले बात ये अर्ज करना चाहता हूँ, मेरे हल्के में 3 गांव पड़ते हैं, मारवल, खदरुम एंड कंडीजाल। 2 गांवों में सब सेंटर की सहूलियत है इससे पहले, लेकिन डॉक्टर कोई अवेलेबल नहीं था वहां पर। जो है वो क्या कहते हैं उसको, नर्स जैसा। हाँ, लेकिन इस वक्त खदरुम सेंटर, सब सेंटर में भी डॉक्टर है, मारवल में भी डॉक्टर है,
जी लेकिन कंडीजाल में सब सेंटर की कोई यानी कि फर्स्ट एड की कोई सहूलियत नहीं। तो मैंने अपनी डीओ लेटर डिप्टी कमिश्नर पुलवामा से रिक्वेस्ट किया, वहां खुद जाकर वहां से उन्होंने लेटर भेज दी डायरेक्टर हेल्थ कश्मीर, या जिस तरह उनको अपनी फॉर्मेलिटीज है जी अब वो सर्वे करने लगे। तो इंशाल्लाह अगर जिंदगानी रही इसी साल में उनका भी वो जो हेल्थ की प्रॉब्लम है वो हल हो सके। जी जी अच्छा, एक बात सुनने को मिलती है अक्सर पंचायतों के अंदर कि जब ग्राम सभा में प्लान बनता है उसमें कुछ प्लान में कहीं कट-कुट होता है, यानी कहीं प्लान्स ऐसे होते हैं जो सरपंच साहिबान लिख कर देते हैं अपने हिसाब से कि ये गांव की भलाई के लिए काम है, तो आगे जाके वो प्लान सही तरीके से मुरतब नहीं होते हैं। उसमें फिर कहीं जो गैप है आपका और जो रूरल डेवलपमेंट का, उसके बीच में कुछ गैप है, वो किस हद तक है? क्या ये सही है कि वाकई में प्लान्स में कुछ कमी पीशी हो जाती है और फिर लोग इल्जाम लगाते हैं सरपंच के ऊपर कि शायद सरपंच ने ही ये चीज की? देखिए एक बात है, मैं अपनी बात करूं। जी बिल्कुल, आपकी बात, हाँ आप ही की बात। हाँ मैं अपनी बात करूं। पंचायत मार्वल की कर रहे हैं। जी मैं अपनी बात कहता हूं। पहले तो मैं सभी मुलाजिमों का जितने भी आते हैं रिलेटेड टू पंचायत उनका शुक्रिया मैंने तो पहले ही किया है। लेकिन जहां तक लोगों का सवाल है जो आप उठाते हो, मैं अपनी हरकत की तरफ से कोई भी मैंने कोई प्लान भेजा है किसी भी डिपार्टमेंट को, उन्होंने उसमें हेरा फेरी नहीं की। जी जो मैं करता हूं मैं अपने को पास कापी रखता हूं, अगर कोई भी डिपार्टमेंट उसमें हेरा फेरी करता है तो मैं उसको खड़ा करता तो कि क्वेश्चन करता तो ये क्यों आपने इस तरह हुआ क्यों? मुझे अपने घर में नहीं होना है, ये आवाम के लिए है, मैं आवाम का खादिम हूँ, नौकर हूँ, आई एम सर्वेंट फॉर पब्लिक, नॉट ओनली फॉर वन पर्सन। तो एक बात है इसमें, मैं खुश इस बात पर हूं कि आज तक जो नहीं हो पाया वो आज हो गया। वो इस लिहाज से कि पंचायत को मरकजी सरकार ने एम्पावर किया, मजबूत किया 3 टायर सिस्टम। इसमें पानी की प्रॉब्लम हो, मैं बात करूं हर एक विलेज की जो मेरे ये मतलब जुरिडिक्शन में आते, हाँ पंचायत है, हेडक्वार्टर मार्वल, इसके साथ खदरमू और कंडीजाल, हर एक गांव का मैं नाम लूं। मैं ये नहीं कहता हूं कि मैं अंदर से आपको ये क्वेश्चन देता, ये सवाल, ये मतलब जवाब आपके सवालों का देता हूं, लेकिन आप खुद जाइए वहां पर देखिए, क्योंकि झूठ तो झूठ ही है, सच तो सच ही है। जो मैंने आज तक किया है वो पूरा वहां पर ग्राउंड पोजीशन, जो ग्राउंड लेवल पर आप खुद देखिए कि मैं झूठ नहीं कहता, कि आप खुद मुजाहिदा कीजिए कि ये काम किया मैंने या नहीं किया, क्योंकि लोगों का मैं बहुत मशहूर हूँ। उन्होंने मंडेट दिया, चुना आपको, नुमाइंदा भेजा, लेकिन ये मेरा फर्ज है, अधिकार है कि मैं लोगों का सेवा करूं उसके मुताबिक जहां उन्होंने अपने फर्ज निभाया, जो भरोसा दिया। जी इसी तरह मैं इससे पहले मैं बहुत से ग्राम सभाओं में या आपके जरिए आता कोई मीडिया वाला, तो मैं उनसे ये कहता हूं कि मेरा जो सोच है, विचार है, पहले तो वो एजुकेशन पर, हेल्थ पर और ये स्पोर्ट्स के बारे में, क्योंकि हेल्थ की भी जरूरत है हर एक इंसान को, एजुकेशन भी जरूरत हो हर एक इंसान को, चाहे मेल हो या फीमेल हो। इसी तरह स्पोर्ट्स की जरूरत हो, क्योंकि मरकजी सरकार ये सभी लोग सुनते हैं खेलो इंडिया प्रोग्राम। अब मैं वही जाने जा रहा हूँ कि हर एक मेरे हल्के में मार्वल में भी है, अभी उसकी डेवलपमेंट की जरूरत है। खदरुमुख की बात करूं, इससे पहले मेरे पास वो स्पोर्ट्स के बच्चे आए हैं, स्टूडेंट्स, मैंने उनको बोला कि जितने पैसे लगेंगे मैं गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करता हूँ, दरखास्त करूं कि आपका भी फील्ड हो जाए, ग्राउंड फील्ड। इसी तरह कनीजाल की बात करूं, कुछ दिन पिछले महीने मैं गया वहां, तो वहां स्कूल है, तो वहां पर मैंने उसको नरेगा में 9.5 लाख रुपया छोड़े ताकि वो बच्चे खेल कूद करें, ग्राउंड उनके लिए, ग्राउंड की, हाँ प्ले फील्ड। इसी तरह मेरे हल्के में तीनों गांवों को अलग अलग फील्डिंग जो प्ले ग्राउंड हाँ होना चाहिए। मैं वही काम जाने जा रहा हूँ। इसी तरह पीएचई की बात करूं, मार्वल में पीएचई की स्कीम 2007 में ओएटी बनी है, लेकिन फिल्ट्रेशन प्लांट इसी तरह जिस तरह था पहले था, लेकिन जब एम्पावर हुआ पंचायत को तो पहले मैंने वो स्टेप उठाया। उस वक्त इस वक्त आज उनको फिल्टर पानी मिलता है, हाँ पानी मिल रहा है।
یہ ایک بات ہے. دوسری بات ہے اسی طرح شیپ ایکسٹینشن سینٹر مارول نئی بلڈنگ بنائی گئی. اسی طرح پنچایت اس کی ریوالویشن کے لیے میں نے PIR میں فنڈز بھیجے ہیں, کیونکہ وہ پنچایت جو ہے وہ تینوں گاؤں کا ہیڈ کوارٹر ہے, مرکز ہے. تو لوگوں کو پوچھتے ہی لوگوں کو میں نے مشورہ لیا, تو پھر یہ ڈیسیژن لیا, تو پھر اس کی ریوالویشن ہوئی, تو آج پنچایت مکمل ہوا. اسی طرح جو اریگیشن کی کنالز ہے, کیونکہ انہوں نے بولا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, تو پھر میں نے PRI میں پیسے ڈالیں پلان کے مطابق. ان کی جو آر والز ہے یعنی کہ ریٹرننگ والز ہیں, وہ میں نے چھوڑے, وہ مکمل ہوئے, اور کچھ اور ادھورا رہا, تو وہ بھی میں جاننے جا رہا ہوں. اسی طرح بجلی کی بات کروں, پاور کی بات کروں, کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, تو لوگوں کی نظر یہ ڈپارٹمنٹس کی نظر ہے کہ پنچایت پر, کہ وہ فنڈز ان کو آتے ہیں وہ دیں گے, لیکن ہمارے پاس ہے کل 20,30,000 اونلی فار اتنا ہی. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کتنا یہ پیسہ ہے کہ میں تینوں گاؤں کو ڈسٹریبیوٹ کروں. پھر میں کیا کرتا ہوں, ٹرن وائز. کسی کو زیادہ ضرورت ہے تو میں اس کو زیادہ ڈالتا ہوں, کسی کو کمی کم ہو تو میں اس کو کمی کے لحاظ سے ڈالتا ہوں, لیکن کسی کے ساتھ میں ناانصافی نہیں کرتا ہوں اور نہ کروں گا. ایکول بیسس پر میں دیتا ہوں. اسی طرح 14 FC کی بات کروں, اس میں روڈز ہم نے بنائے, ڈرینز بنائے, جس طرح لوگوں کی ڈیمانڈ ہو اس کے مطابق میں نے وہ پیسے یوٹیلائز کیے گراؤنڈ لیول پہ, تو وہ کام مکمل ہوئے. اسی طرح یہ کمانڈ ایریا جس کو کہتے ہیں سوئل کنزرویشن, اس میں میرا حلقہ جو پڑا ہے 32,000 پہلے انہوں نے کام کیا ہے, وہ فیلڈ چینل ڈرینیج سسٹم پانی کی نکاس کے لیے, لیکن 32 سال تک وہ نہیں رہے, کیونکہ نہیں رہے, کیونکہ کوئی انسان تو پائیدار یا کوئی کام پائیدار نہیں ہوتا. 32 سال کے بعد میں ڈائریکٹر کمانڈ ایریا کے پاس گیا خود ہی, اور میں نے اس کو اپنی پنچایت لیٹر جو ہے DO ہے اس کو لکھ کر لوگوں کی خواہشات کے مطابق میں نے اس کو لکھ کر دیا پلان. میں ان کا بھی بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے میرے حلقے میں پچھلے سال یعنی کہ مارچ سے پہلے وہاں پر مارول میں 2-3 فیلڈ چینل بنائے گئے, ڈرینز, اور کھدرمو میں 1. اب کنجیزال میں انہوں نے, میں نے پچھلے گرام سبھا میں نے بولا کہ وہاں بھائی جاؤ سروے کر کے مجھے لاؤ کہ وہاں پر کس جگہ کون سا زمین ہے, ایسی پلاٹ ہے جہاں پر اس کی ضرورت ہے ڈرینیج سسٹم کی. میں آخر پر یہی بتاؤں کہ اگر لوگوں جو میرے عوام, میرے حلقے کے عوام, چاہے اس میں میری بہن ہو, بیٹی ہو, بزرگ ہو, نوجوان ہو, میں ان سے آپ کی وساطت سے اپیل کرتا ہوں کہ جو میرا خواب ہے, اگر وہ چاہے وہ عوام اور ایک موقع دے جب الیکشن ہوگا, اس میں نیا کیا دیکھنے کو ملے گا عوام کو؟ جیسے مارول کے عوام میں اگر انتخابات ہوتے ہیں اکتوبر نومبر میں ہو بھی سکتا ہے, کیونکہ بتایا جا رہا ہے سرکار کی جانب سے کہ پنچایتی انتخابات شاید پہلے ہی کرائے جائیں گے, تو اس میں نیا کیا دیکھنے کو ملے گا ڈار صاحب کی جانب سے اپنے جو عوام ہے جنہوں نے آپ کو پہلے مینڈیٹ دیا ہے اب اس ٹرم میں؟ اس ٹرم میں یہ میں بتاؤں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں, فرما رہے ہیں کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے, اگر میری زندگانی رہی, تو جس طرح اس وقت یہاں پر سمارٹ سٹی بن رہا ہے, اسی طرح میرا خواب بھی ہے کہ میں اپنے حلقے کو سمارٹ طریقے سے ڈیولپمنٹ کرواؤں, ایک ماڈل کے طریقے سے, جس میں سب کچھ آتا ہے. اس میں چاہے پانی ہو, ایجوکیشن ہو, ہیلتھ ہو, ایگریکلچر ہو, ایگریکلچر والے بھی آتے ہیں, سب آتے ہیں نا. تو اسی طرح کنڈیزال میں صرف ٹینٹیٹو کے حساب سے ورکس کا میں نام لیتا ہوں, لیکن آپ کو ٹائم کام ہے اور آپ خود جائیے وہاں پر, مشاہدہ کیجئے, مظاہرہ کیجئے, لوگوں سے پوچھ کے کہ جب سے میں آیا, چاہے نریگا ہو, کون سا کام میں نے کیا, یا 14 FC ہے, کتنے کام میں نے کیے. اسی طرح PDD کی بات کروں, کتنے ٹرانسفارمر, ایک ٹرانسفارمر کنڈیزال کو دیا. دوسرا تو مارول جہاں پر ہیلتھ سسٹم بھی چلتا ہے اس وقت, کیونکہ وہاں پر بجلی کی قلت ہے, اس میں صرف ہسپتال نہیں چلتا ہے, سب سینٹر, اس کے ساتھ جو وہاں پر بستی ہے وہ بھی چلتی ہے. ہاں, کھدرمو والوں کو میں نے 2 ٹرانسفارمر اسی سال کا دیا, ابھی نہیں لگا لیکن اس کی ٹینڈرنگ ہوگی, لیکن پلان کے مطابق میں نے ان کو پیسے ڈالے. اسی طرح کنڈیزال والوں کو اور ضرورت ہے.
کیونکہ آبادی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. جو بجلی ہے وہ مطلب زیادہ خرچ کی یوٹیلائز کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ان کے پاس وہ فنڈز نہیں ہے جو بجلی والے پی ڈی ڈی والے کو ٹرانسفارمر دیں یا وائر دیں یا کوئی یہ کیا کہتے ہیں اس کو سپین جو پول کہتے ہیں, مطلب پول ہیں, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں تو میں پیسے ڈالتا ہوں ان کو دیتا ہوں. جو 3 ٹائر سسٹم ہے لاگو جب یہ ہوا اس کے بعد عوام کو عوامی حلقوں میں کتنا فائدہ ہوا اور کیا کچھ امید کر رہے ہیں وہ آگے بھی اس 3 ٹائر سسٹم سے؟ وہ خود ہی عوام کہتے ہیں کہ جو 3 ٹائر سسٹم بنایا گیا یہ مضبوط ہے اور مضبوط رہے گا, کہ جو امیدیں ہیں عوام کو اس سے پہلے وہ نہیں ہو پاتی. جب 3 ٹائر سسٹم لاگو ہوا تب سے لوگ سبھی مطمئن ہیں, اس میں چاہے بوڑھا ہو, کوئی میل ہو, فیمیل ہو, بزرگ ہو, نوجوان ہو. اسی طرح میں اور ایک عرض کرنا چاہتا ہوں, جو صفائی ستھرائی کا خیال ہے سسٹم ہے وہ بھی یہی 3 ٹائر سسٹم کا ایک جز ہے, حصہ ہے. تو وہ میں نے کروایا کیا کہتے ہیں اس کو سیگریگیشن کٹس, ہاں پلانٹ مارول میں ایک بنایا, اب دوسرے بنانے جا رہے ہیں کھدرمو اور کنجی زال کو, ہاں ایکول بیسس پر. اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ اگر زندہ رہی اگلے مہینے یا پرسوں سے سٹارٹ کر کے میں جا رہا ہوں کہ ہر ایک گاؤں میرے حلقے میں ہر ایک گاؤں میں جائے گا گاڑی لے کے, کوئی تن کا صفائی ایسی ہونی چاہیے جس طرح سٹی میں ہوتی ہے, ماڈل لگ رہا ہے, کیونکہ انسان کو صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے. میں لوگوں سے آپ کے وساطت سے اپیل کرتا ہوں کہ ذرا صفائی کا خاص خیال رکھیں, اور دوسرا یہ ہے کہ اپنے ہیلتھ کی بھی خاص خیال رکھیں. اور جوانوں سے میں یہ گزارش کرتا ہوں آپ کی وساطت سے اپنے حلقے کو کہ جوان کبھی کبھار مجھے ملے یا مجھے بلائے, میں خود جاؤں وہاں ان کے پاس. ان کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو گورنمنٹ اس وقت یہ مان لیتی ہے کیا پنچایتوں میں کون کون چیز ہے, کون کون ورکس ہے جو ادھورا ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں میں نے سب کچھ کیا ہے, کیونکہ یہ 3 سال مجھے چل رہا ہے. ابھی تو نومبر تک ہمارا ٹائم ہے. نومبر تک جتنا میری کوشش رہے گی, میں ڈیولپمنٹ صرف اونلی فار ڈیولپمنٹ کے لیے میں چنا, اور اونلی فار ڈیولپمنٹ کے لیے میں تیار ہوں, اور اونلی فار ڈیولپمنٹ کے لیے کام کرنے جا رہا ہوں اور کرتا رہوں گا. پنچایت کی بات سرپنچ کے ساتھ پروگرام میں آج ہمارے مہمان تھے پنچایت حلقہ مارول ضلع پلوامہ سے تعلق رکھنے والے محمد رمضان ڈار صاحب, جنہوں نے ہمیں اپنی پنچایت کے بارے میں آگاہ کیا اور لوگوں کو یہ بھی بتا دیا کہ انہوں نے پنچایت کے اندر کس طریقے سے اور کس قدر کام کیے. ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ ان کا خواب ہے اگر پنچایتی راج کے انتخابات ہوتے ہیں تو اگر انہیں موقع دیا ان کی عوام نے دوبارہ سے, تو کافی سارے خواب یہ ذہن میں رکھتے ہیں اپنی پنچایت کو بنانے کے لیے. نئے پروگرام کے ساتھ میں میر مدثر آپ سے دوبارہ روبرو ہوں گا ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.